अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये मॉर्निंग बिकम्स इलेक्ट्रा का थर्ड पार्ट है। और अगर आपने इसका फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर देख लें। अपने बाप की यादों को अपने दिल में बसाए ओरिन महसूस करता है कि जैसे इसका बाप एज़रा अभी भी ज़िंदा है। हालांकि एज़रा की मौत एक सच्चाई है जिसे वो जुटला नहीं सकता और ओरिन के लिए मुमकिन नहीं। और वो घर में एक बेनाम सी चेंजिंग महसूस करता तो है, लेकिन बहरहाल घर आकर वो मुतमिन है कि इसकी माँ तो इसके पास है जो इसे पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत महसूस होती है। इसका अचानक माँ से ये पूछना कि एडम ब्रांट कौन है, क्रिस्टाइन को तशवीश में, उसको परेशानी में मुब्तला कर देता है कि जैसे क्रिस्टाइन एडम को लवीनिया का लवर बताकर छुपाने की कोशिश करती है। वो फिर लवीनिया पर इल्ज़ाम लगा देती है कि एडम और लवीनिया का अफेयर है। फिर क्रिस्टाइन का ये इंकशाफ कि एज़रा ओरिन से नफ़रत करता था क्योंकि वो इसे दुनिया में सबसे ज़्यादा चाहती है और अपने बेटे ओरिन से बढ़कर इनके लिए और कोई नहीं, और इनकी हमदर्दी समेटने की एक और कोशिश की है। अब उसने क्रिस्टाइन ने अपने डेड हस्बैंड को भी नहीं बख्शा। ये कहती है कि वो अपने बेटे ओरिन से नफ़रत करता था और इनके दिल में जी बुरे ख्यालात लाने की कोशिश करती है। इस तरह ओरिन जो है वो पूरी तरह क्रिस्टाइन के अंडर आ जाता है। क्रिस्टाइन लवीनिया के बारे में भी गलत बातें करके ओरिन को बहन के ख़िलाफ़ करने की कोशिश करती है कि अगर लवीनिया कभी ओरिन को इसके और एडम के अफेयर के मुतल्लिक बताए भी तो ओरिन यकीन ना कर पाए। वो एक ऐसा एटमॉस्फेयर तैयार करती है जहां ओरिन वही करे जो क्रिस्टाइन चाहे और वही सुने जो क्रिस्टाइन कहे। क्रिस्टाइन के इस खदशे का इजहार के लवीनिया पुलिस को रिपोर्ट कर सकती है कि इसके बाप के कत्ल की जिम्मेदार इसकी माँ है और इनको भी परेशान करता है। और वो अपनी माँ को यकीन दिलाता है कि वो हालात चाहे कैसे भी क्यों ना हो, बहरहाल वो अपनी माँ के साथ होगा। लेकिन दूसरी तरफ उसका ये कहना कि वो एडम के मामले में माँ का कोई स्कैंडल बर्दाश्त नहीं करेगा क्रिस्टाइन को खौफजदा कर देता है। और इन अचानक मौजू चेंज करता है कि क्रिस्टाइन से साउथ सी आइलैंड्स के बारे में बात करता है और अपनी इस ख्वाहिश का इजहार भी करता है कि वो क्रिस्टाइन के साथ वहाँ जाना चाहता है और इसका ये वादा है कि वो कभी किसी लड़की से शादी नहीं करेगा और हमेशा क्रिस्टाइन के साथ रहने की इसकी ख्वाहिश इसके इडिपस कॉम्प्लेक्स को जाहिर करती है। और इन माँ से कहता है कि वो लवीनिया की शादी पीटर से करवाकर फिर बाकी ज़िंदगी अपनी माँ के साथ गुजारना चाहता है। इसी दौरान लवीनिया का कमरे में आकर एज़रा की डेड बॉडी के बारे में बात करना क्रिस्टाइन को परेशान कर देता है। क्रिस्टाइन की लवीनिया को ये धमकी कि वो पूरी दुनिया को बता देगी लवीनिया एडम में दिलचस्पी लेती रही है। वो एडम जो इसकी माँ क्रिस्टाइन का लवर है, क्रिस्टाइन के इरादों को अया करने के लिए काफ़ी है। क्रिस्टाइन लवीनिया को अकेला कर देना चाहती है और कहती है कि ओरिन सिर्फ इससे मोहब्बत करता है और एज़रा की मौत ओरिन के लिए खुशी का बाइस साबित हुई है। और अगर कभी ओरिन को हकीकत मालूम हो भी गई तो क्रिस्टाइन एज़रा की कातिल है, तब भी वो माँ का ही साथ देगा। लवीनिया की इस मौका पर खामोशी क्रिस्टाइन को ये सोचने पर मजबूर करती है कि वो एडम को ओरिन के बारे में बता दे ताकि एडम अपनी जान बचाने का बंदोबस्त कर सके। ओरिन एज़रा की लाश के सरहाने खड़ा है और इसकी नज़रें अपने बाप के चेहरे पर हैं और वो सोचता है कि इसके बाप ने इसे जानने की कोशिश भी नहीं की। एज़रा के बारे में ओरिन के ख्यालात लवीनिया को परेशान कर देते हैं, जिसका झुकाव अपने बाप के लिए शुरू से गैर मामूली रहे हैं। अब वो अपने बाप से एक दूर जा रहा है। बेशक उसकी डेथ हो गई है एज़रा की। ज़हनी सुकून ओरिन को अब भी नहीं है और वो अचानक जंग के बारे में बात शुरू कर देता है जो इसके मेंटल सिकनेस की को अया करता है। जंग बेशक ख़त्म हो चुकी है लेकिन इसके अंदर की जंग अभी तक जारी है। जंग का मतलब ओरिन के लिए मौत के सिवा और कुछ नहीं, एक ऐसी मौत जो चेहरा बदल बदल कर इसके सामने आती है और फिर वो चेहरे इसके ख्वाब में आकर इसकी ज़िंदगी को और बदतर बना देते हैं। ओरिन क्रिस्टाइन के बारे में लवीनिया के दिल को साफ करने की कोशिश करता है कि वो माँ के बारे में बदगुमान ना हो, लेकिन लवीनिया का इसरार जारी रहता है कि वो इस केस को पुलिस तक लेकर जाएगी
اورین کو مزید اذیت دیتا ہے اور وہ ثبوت کا مطالبہ کرتا ہے کہ اس کے پاس کیا پروفز ہیں تاکہ کرسٹائن کو بے گناہ یا گناہگار ہونے کا فیصلہ کر سکے۔ لیوینیا اسے میڈیسن باکس دکھاتی ہے، لیکن ابھی بھی کرسٹائن کی محبت اورین پر اس قدر ہے کہ وہ یہ کہہ کر باکس کو اہمیت نہیں دیتا کہ اسے ماں باپ سے زیادہ عزیز ہے۔ لیوینیا اسے کرسٹائن اور ایڈم کی سازش سے آگاہ کرتی ہے، کس طرح ان دونوں نے مل کر ایزرا کو زہر دیا ہے، اور یہ ثابت کرنا اس کے لیے ہرگز مشکل نہیں ہوتا جب وہ اسی باکس کو ایزرا کی ڈیڈ باڈی پر رکھ دیتی ہے، جسے دیکھ کر کرسٹائن کا جو رد عمل سامنے آتا ہے وہ کرسٹائن کا یہی رد عمل اورین کو بہت کچھ سمجھا دیتا ہے۔ اورین کی بے چارگی اور مایوسی اب دیکھنے لائق ہے۔ جس سکون کی تلاش اسے گھر تک لائی تھی وہ سکون اب اس کے لیے لا حاصل ہے، اس کو کہیں نہیں مل رہا۔ حالات کچھ اس تیزی سے بدلتے ہیں کہ کرسٹائن کے لیے اب اعتراف گناہ کے سوا اور کوئی چارہ نہیں رہتا۔ کرسٹائن کی ایسٹ بوسٹن میں ایڈم سے ملاقات میں وہ بتا دیتی ہے کہ لیوینیا اس کے اور ایڈم کے قاتل ہونے کے بارے میں جان چکی ہے، اور اب یہ کہ ایڈم کو اورین کی طرف سے خطرہ ہے۔ اسی لمحے اورین اور لیوینیا بھی شپ پر پہنچ جاتے ہیں۔ کرسٹائن مزید یہ کہتی ہے کہ کس طرح اپنی موت سے پہلے ایزرا نے لیوینیا کو بتا دیا تھا کہ اس کا قاتل کون ہے۔ ایڈم محسوس کرتا ہے کہ انتقام مکمل نہیں ہو سکا۔ کرسٹائن ایڈم کو کہیں دور چلے جانے اور اپنی زندگی بچانے کی تجویز دیتی ہے کہ وہ آئی لینڈز میں کہیں چھپ جائے۔ دوسری طرف لیوینیا اورین کو یہ دکھانے میں کامیاب ہو جاتی ہے کہ اس کی ماں اور ایڈم در حقیقت ایک ہیں، اور اس سازش کے دو کریکٹر جس کی وجہ سے ایزرا کی ڈیتھ ہوئی۔ کچھ لمحوں میں اورین کا کیبن کے اندر پہنچنا اور ایڈم کو موت کے گھاٹ اتارنا کہانی کو، سٹوری کو ڈرامائی موڈ پر لے آتا ہے۔ کیبن پر اورین کی توڑ پھوڑ در حقیقت پولیس کو یہ تاثر دینا ہے کہ ایڈم کی موت چوری کے دوران واقع ہوئی ہے، ڈکیتی کے دوران واقع ہوئی ہے۔ ایڈم کو دیکھ کر اورین کو ایسا لگتا ہے جیسے اس نے خود کو قتل کر دیا ہو۔ یہ احساس کہ ان دونوں کی جو شکلیں آپس میں اتنی ملتی جلتی ہیں اورین کی اور ایڈم کی، وہ یہ اسے احساس دلاتا ہے جیسے اس نے خود کو قتل کر دیا ہو۔ بوسٹن سے واپسی پر اورین کا کرسٹائن کو یہ بتانا ہے کہ کس طرح اس نے اور لیوینیا نے کیبن تک اس کا پیچھا کیا اور سب کچھ دیکھا اور سنا بھی جو اس کے اور ایڈم کے درمیان تھا، کرسٹائن کو بہت زیادہ حیرت زدہ کر دیتا ہے، اور ان کا ایڈم کو موت کے گھاٹ اتارنا بھی کرسٹائن کے لیے ناقابل یقین ہے۔ وہ اورین کو اس کا وعدہ یاد دلاتی ہے کہ اورین نے اس کی حفاظت کا وعدہ کیا تھا، لیکن اورین کے دل میں اب کرسٹائن کے لیے نفرت کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ یہ بات اس کے لیے اب ناقابل برداشت تھی کہ اس کی ماں کے تعلقات ایڈم جیسے نچلے طبقے سے لوئر مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والے انسان سے تھے۔ اذیت کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ تھا۔ پھر بھی وہ کرسٹائن سے درخواست کرتا ہے کہ وہ ایڈم کو بھول کر اس کے ساتھ اپنے بیٹے اورین کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارے۔ ان بدترین حالات میں بھی اورین کا اپنی ماں کی طرف جھکاؤ اور اپنی ماں کے لیے محبت لیوینیا پر یہ ثابت کر دیتی ہے کہ اورین ایک بچہ ہے، اس کی پرسنالٹی میں ایک بچگانہ پن ہے جسے ماں کے سہارے کی سخت ضرورت ہے۔ لیوینیا سمجھتی ہے کہ ایڈم کے ساتھ وہی کچھ ہوا جس کا وہ حقدار تھا۔ وہ کرسٹائن کو بھی یہ دلجوئی کرتی ہے اس کی کہ وہ بھی اب نئے سرے سے اپنی زندگی کی شروعات کرے، لیکن کرسٹائن اب سمجھنے سمجھانے کی حدوں سے پرے جا چکی ہے اور وہ تیزی سے کمرے میں جاتی ہے۔ لیوینیا بھی اس کے پیچھے جاتی ہے۔ اسی دوران میں گولی چلنے کی آواز لیوینیا کو آتی ہے۔ یہ گولی کرسٹائن کی زندگی کا خاتمہ ہوتی ہے کیونکہ کرسٹائن نے سوسائڈ کر لی ہوتی ہے۔ ماں کی لاش دیکھ کر اورین اپنے آپ کو ماں کا قاتل محسوس کرتا ہے، اور وہ محسوس کرتا ہے کہ ایڈم کی موت کا ذمہ دار ہونے کی وجہ سے کرسٹائن اسے معاف نہیں کر سکی۔ لیوینیا کی اورین کی دلجوئی کرنے کی کوشش میں ناکام رہتی ہے، اور یہ احساس اورین کے لیے بہت دردناک ہے کہ اپنی ماں کی موت اس کی وجہ سے ہوئی۔ لیوینیا پھر اورین کو تسلی دیتی ہے کہ وہ ماں کو بھولنے میں اس کی مدد کرے گی اور ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گی اور اس کا ساتھ دے گی۔